Good morning, everybody. My name is Atiq Begum, Assistant Professor of Economics, Government Degree College, Arts and Commerce, Adilabad. Today I am going to explain about causes for low level of agricultural productivity and measures to improve agricultural productivity in India. यानी हिंदुस्तान में ज़राई पैदावार की सतह में कमी के क्या वजूहात है और ज़राई पैदावार को बढ़ाने के लिए इक़दाम क्या है, ये आज का हमारा उन्वान है। काजेस फॉर लो प्रोडक्टिविटी, पस्त पैदावारी के असबाब। ज़राअत हिंदुस्तानी मैशियत का अहम ज़रिया है। ये कुदरत पर मुनहसर है। आमतौर पर तमाम ज़राई कारोबार मौसमी होते हैं और ज़्यादातर बारिश पर इन्हिसार करते हैं। नतीजतन ज़राई कारोबार गैर यकीनी बन गए हैं। ज़राअत पर मुनहसर होने की बारिश पर मुनहसर होने की वजह से हमारी ज़राअत और ज़राअती पैदावार नहायत ही पस्त हो गई है। हिंदुस्तान में ज़राअती पैदावार की सतह में कमी के कई वजूहात है, जिसको हम आम वजूहात, इदारा जाती वजूहात और टेक्निकल वजूहात के तहत बयान कर सकते हैं। ज़राअत में पैदावार के कमी के आम वजूहात हस्ब ज़ैल है। जनरल कॉजेस फॉर लो एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी। आम वजूहात में कई ज़ैली वजूहात है, जिसको हम तफसीली बयान करेंगे। आम वजूहात में नंबर 1, पॉपुलेशन प्रेशर ऑन एग्रीकल्चर, ज़राअत पर आबादी का दबाव। दूसरा, डिस्करेजिंग रूरल सेनारियो, मायूस कुन देही हालत। तीसरा, लैक ऑफ इंस्टीट्यूशंस एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, इदारों और इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी। चौथा, कॉलोनियल पॉलिसी ऑफ ब्रिटिशर्स, बरतानवी नव आबादियाती पॉलिसी। यानी ज़राई पैदावारी के कमी के आम वजूहात में सबसे पहली वजह पॉपुलेशन प्रेशर ऑन एग्रीकल्चर, ज़राअत पर आबादी का दबाव। ये सबसे पहले आम वजूहात में से आम वजूहात के उसमें एक अहम वजह है ज़राअत पर आबादी का दबाव। हिंदुस्तान में तकरीबन आबादी का हिस्सा ज़राअत पर मुनहसर है। गुज़िश्ता 100 साल में ज़राअत पर मुनहसर आबादी की फ़ीसद में कोई ख़ास तब्दीली नहीं हुई। आधी से ज़्यादा हिंदुस्तान की आबादी ज़राअत पर मुनहसर है। गैर ज़राई शोबों की तरक्की ना होने की वजह से हिंदुस्तान में बढ़ती हुई आबादी को इनके गुजारे के लिए ज़राअत पर इन्हिसार करना पड़ता है। नतीजतन ज़मीन पर दबाव बढ़ रहा है और छोटे खेत वजूद में आ रहे हैं। इन छोटे खेतों में जदीद ज़राई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मुमकिन नहीं है, इसलिए हिंदुस्तान में ज़राई पैदावारी की सतह कम है। यानी ज़राई पैदावार यानी ज़राअत में जो पैदावार हो रही है उसमें उसकी सतह में उसके लेवल में कमी की सबसे पहले वजह क्या है? आम वजूहात में ज़राअत पर आबादी का दबाव, यानी हद से ज़्यादा आबादी ज़राअत पर मुनहसर हो रही है। जितनी ज़रूरत है उतने ही लोग अगर ज़राअत में काम करें तो पैदावार में जितना पैदावार होनी उतनी ही होती, लेकिन उसके बावजूद जैसे कि छुपे हुए बेरोज़गार होते हैं। जैसे एक खेत में काम करने के लिए 1 एकड़ में 4 अफराद की ज़रूरत है, उसके बजाय 10 अफराद जा रहे हैं काम करने के लिए, तो ज़मीन पर आबादी का दबाव बढ़ जाता है। इसका मतलब ये है 4 अफराद जितना प्रोडक्शन या पैदावार करेंगे, 10 अफराद भी काम करें तो उतना ही पैदावार होगी। यानी पैदावार में अफराद के इजाफे से ज़राअत की पैदावार में किसी किस्म का कोई इजाफा नहीं होगा, यानी मुख्ततिम पैदावार ज़ीरो रहेगी। तो काम तो लोग ज़राअत में करते हैं लेकिन पैदावार में इजाफा नहीं होता, तो इसे आबादी में ज़राअत पर आबादी का दबाव
यानी ज़राई पैदावार की एक अहम कमी की वजह है। बजाय इस पे काम करने के लोग दूसरे शोबों में जैसे सनत में, खिदमत में अगर ये मज़दूर काम पे लगाया जाए तो इनकी इंसानी सलाहियत का इस्तेमाल होकर पैदावार में इजाफ़ा हो सकता है उस सनती शोबे की। यहाँ पर ये लोग ना तो ज़राती पैदावार में इजाफ़ा कर रहे हैं, ना ही किसी किस्म की वजह। तो इस तरीके से आबादी का बोझ ज़राअत पर बढ़ते जा रहा, लेकिन पैदावार में किसी किस्म का इजाफ़ा नहीं हो रहा। तो ये भी एक अहम वजह है ज़राअती पैदावार में कमी का। नेक्स्ट है मायूस कुन देही हालात, डिस्करेजिंग रूरल सेनारियो। हिंदुस्तान में मौजूदा देही माहौल ज़राई पैदावार में इजाफ़ा करने के लिए हिम्मत अफ़ज़ा नहीं है। देही इलाक़ों में लोग गरीब और इलिटरेट हैं। मुश्तरका ख़ानदान का ख़ात्मा और ज़मीन की भूख, लैंड हंगर भी मौजूद है। देही माहौल को हिम्मत शिकनी, डिस्करेजिंग बना रहे हैं। चंद इलाक़ों में झगड़े वगैरह देही माहौल को आलूदा, पोल्यूशन बना रहे हैं। किसान जो इस आलूदा माहौल में शामिल है वो इनका पैसा और वक्त बर्बाद कर रहे हैं और इनकी ज़राअत की मुनासिब देखभाल नहीं कर रहे हैं। इस माहौल की तब्दीली के बग़ैर हमारे मुल्क में ज़राई पैदावार की सतह में इजाफ़ा नहीं किया जा सकता। यानी ज़राई पैदावार में कमी की और एक वजह क्या है? मज़दूर अपना पैसा लड़ाई झगड़ों में लगा रहे, गैर ज़रूरी लैंड हंगर, यानी कि अगर क़ानूनी विरासत की वजह से ज़मीन का जब बंटवारा होता है तो लोग प्रेस्टीज के खातिर ज़मीन का एक छोटा सा टुकड़ा भी अपने शिकंजे में, अपने तहवील में रखना पसंद करते हैं, लेकिन उस पर ज़राअती पैदावार यानी ज़राअत को बढ़ाने या पैदावार को बढ़ाने के लिए कोई दिलचस्पी नहीं रखते। और ज़मीन की जो है वो तो या तो वेस्ट चले जाता या तो लड़ाई झगड़े में वो ज़मीन का हिस्सा रह जाता। ऐसा माहौल में ज़राअत का इस्तेमाल, ज़मीन का इस्तेमाल, सही देखभाल नहीं होती। काश्तकारी के लिए हिम्मत अफ़ज़ा माहौल नहीं पैदा होता, जिसकी वजह से ज़मीन का इस्तेमाल सही नहीं होने की वजह से ज़राई पैदावार में भी इजाफ़ा नहीं होता। तो ज़राई पैदावार में इजाफ़े के लिए माहौल का भी साज़गार होना चाहिए। तो देही इलाक़ों में हमेशा मुश्तरका ख़ानदान का ख़ात्मा, यानी जब जॉइंट फैमिलीज़ थे तो सब लोग मिलजुल के काम करते थे, लेकिन जब मुश्तरका ख़ानदान या जॉइंट फैमिलीज़ को डिमोलिश करके इंडिविजुअल फैमिलीज़ बनना शुरू हो जाते हैं तो ज़मीन का भी बंटवारा होने लगता है। ज़मीन जब बँट जाती है टुकड़ों में तो उसमें लिमिट्स बनाए जाते हैं। लिमिट बनाने की वजह से ज़मीन का बहुत ज़्यादा हिस्सा वेस्टेज में चले जाता है, वेस्टेज में जाता है और लोग को टुकड़े टुकड़े ज़मीन के जब मिलते हैं तो सही तौर पर उस पर टेक्नोलॉजी का, मिशनरीज़ का वगैरह भी इस्तेमाल नहीं होता। तो इसकी वजह से ज़मीन के छोटे टुकड़ों में बंटवारे की वजह से भी ज़मीनी पैदावार में इजाफ़ा नहीं हो रहा। ये भी एक अहम वजह है ज़राई पैदावार में कमी का। तीसरी अहम वजह इदारों और इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी, लैक ऑफ इंस्टीट्यूशंस एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। आमतौर पर कई इदारे जो क़र्ज़, ट्रांसपोर्ट, मार्केटिंग, स्टोरेज वगैरह की सहूलतें फ़राहम करते हैं वो देही इलाक़ों में नहीं पाए जाते। ऐसे इदारों की खिदमत मंडल सतह तक महदूद हैं और बिछड़े देहातों में नहीं हैं। खौमाए हुए बैंक्स, इमदाद बाहमी सोसाइटियाँ और ज़राई तरक्की खिदमत के मराकज़ तमाम देहातों में नहीं हैं। इसीलिए इन देही इलाक़ों में ज़राई पैदावारी बहुत कम है। यानी इदारों और इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी का मतलब ये है कि आमतौर पर किसानों को मुख्तलिफ़ सहूलतों की ज़रूरत होती है, जैसे क़र्ज़ है ज़राअत में, ज़राई पैदावार को बढ़ाने के लिए किसान के पास पैसा नहीं होता है तो उनको क़र्ज़ की ज़रूरत होती है और उनकी पैदाशुदा अशिया को बाज़ार तक पहुंचाने के लिए ट्रांसपोर्ट या हम्ल व नक़ल की ज़रूरत होती है और अशिया को बेचने के लिए मार्केटिंग और स्टोरेज की भी ज़रूरत होती है। ये तमाम सहूलतें या फैसिलिटीज़ रूरल एरियाज़ में नहीं पाए जाते और ये सारे चीज़ें
मंडल लेवल पर होते हैं, तो मंडल तक पहुंचना इनके लिए मुश्किल होता है। और बैंक्स, कौमी या नेशनल बैंक्स और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जो ज़राई तरक्की खिदमत के मराकज़ तमाम देहातों में नहीं हैं, ये डिस्ट्रिक्ट्स में या मंडल लेवल पर होते हैं, जहाँ पर जो है सो उनको सारी सहूलतें मिलना मुश्किल हो जाती है। तो इस वजह से वो लोग पीछे हो जाते हैं किसान, और अपनी ज़मीन की सही तौर पर इस्तेमाल नहीं कर पाते, इसीलिए ज़राई पैदावार में कमी हो जाती है। ये भी एक अहम वजह है तमाम सहूलतों की अदम मौजूदगी। चौथी अहम वजह जो ज़राई पैदावार में कमी की बन रही है आम वजूहात में, वो है नव आबादियाती पॉलिसी, कॉलोनियल पॉलिसी ऑफ द ब्रिटिशर्स। बरतानवी नव आबादियाती पॉलिसी। 2 सदियों तक हिंदुस्तान में ब्रिटिशर्स की हुकूमत थी, यानी हमारे हिंदुस्तान पे 2 सदियों तक 2 सेंचुरी हमारे हिंदुस्तान पर ब्रिटिशर यानी फॉरेन कंट्रीज ब्रिटिशर्स लोग यहाँ पर हुकूमत करते थे। हिंदुस्तान में ज़राअत की तरक्की की तरफ वो कोई दिलचस्पी नहीं दिखाए। जो बरतानवी हुक्मरान थे ना, वो लोग कोई भी ज़राअत के तरफ कोई भी दिलचस्पी नहीं दिखाए। वो लोग इनके ज़मीनी तरीक़ा और ज़मीन पर टैक्स की वसूली का तरीक़ा भी हिंदुस्तानी ज़राअत के लिए हिम्मत अफ़ज़ा नहीं था। यानी वो लोग टैक्स वगैरह वसूल करते थे, लेकिन ज़मीन की तरक्की की तरफ या किसानों को फ़ायदे के लिए कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो ऐसे चीज़ों की काश्त करने पर दिलचस्पी रखते थे जिसका वो एक्सपोर्ट कर सके, और उनकी कंट्रीज़ के लिए यानी बरतानवी हुकूमत के लिए फ़ायदा मंद हो, वही ज़्यादा काश्तों की तरफ वो लोग दिलचस्पी दिखाए। जैसे कॉटन, जूट, चाय, कॉफ़ी जैसे तिजारती फसलों की पैदावार में इजाफे की तरफ दिलचस्पी दिखाए, क्योंकि ये चीज़ों को वो लोग एक्सपोर्ट करके या इंडस्ट्रीज़ में इस्तेमाल करके उन तैयार शुदा माल को वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा कीमत में फ़रोख्त करने या बरामदात में बढ़ाने की कोशिश करते थे। वो हमारे दिलचस्पी ज़ाहिर नहीं किए ताकि बरामदात में इजाफा हो सके। वो हमारे मुल्क को खाम माल की सप्लाई और इनकी अशिया के लिए मार्केट का ज़रिया बनाया। यानी हमारे मुल्क से वो सारे रॉ मटेरियल्स, खाम माल जो कुछ भी मौजूद है, यहाँ से कम कीमतों पर उनके मुल्क को एक्सपोर्ट करते थे, और वहाँ से मिशनरीज़ में तैयार शुदा माल लाकर हमारे मुल्क में बेचते थे। यानी दोनों तरफ से वो लोग हमारे मुल्क से फ़ायदा उठा रहे थे। एक तो खाम माल कम कीमतों पे ले जाना, और हमारे ही खाम माल से तैयार शुदा माल को हमारे पास लाकर ज़्यादा कीमतों पे बेचना। तो दोनों तरीक़े से हमारे मुल्क की दौलत और हमारे तमाम ज़राई पैदावार या ज़राअत का ख़ातिर ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा वो लोग उठा रहे थे। इस तरह वो हमारे मुल्क को एक नव आबादियाती मैशियत यानी कॉलोनियल इकोनॉमी बनाया। यानी उनकी आबादी यानी उनका आबाद की हुई आबादी के तौर पर हमको वो लोग इस्तेमाल करके हमारी ज़राअती पैदावार में कमी का सबब बने। तो इस तरीक़े से ये आम वजूहात है जिसकी वजह से हमारी हिंदुस्तानी ज़राअत में ज़राअती पैदावार में कमी का वजह बन रहे हैं। जिसका असर अभी तक हमारे पास बाकी है। नेक्स्ट है दूसरी अहम वजूहात आम वजूहात के अलावा, वो है इदारा जाती वजूहात यानी इंस्टीट्यूशनल कॉजेस। इन वजूहात को 3 ज़ैली हिस्सों में तकसीम किया जाता है। वो है हस्ब ज़ैल। नंबर 1, ज़मीन की तकसीम, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड। हिंदुस्तान में ज़मीन की तकसीम में इकसानियत नहीं है। ज़मीन का बहुत बड़ा है फ़ीसद चंद ज़मींदारों के हाथ में पाया जाता है, जिनके पास खेत का रकबा बड़ा है, और बकिया ज़मीन कई छोटे किसानों में तकसीम हुई है, जिसकी वजह से जिनके पास ज़मीन का ज़्यादा रकबा है वो लोग इसका सही तौर पर इस्तेमाल नहीं करते, या तो वो एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स होते हैं, और दूसरे क्या है जिसके पास जो किसान हैं छोटे किसानों में यानी ज़मीन कई छोटे छोटे हिस्सों में तकसीम होकर जो किसानों में पाई जाती है, वो ज़मीन पर सही तौर पर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, और जिसकी वजह से पैदावार में इजाफा नहीं हो रहा। तो इस तरीके से ज़मीन की तकसीम में
یعنی جس طریقے سے زمین ہونی چاہیے زراعت کے لیے اس طریقے سے زمین کی موجودگی عدم موجودگی بھی زرعی پیداوار میں کمی کا سبب ہے۔ نیکسٹ ہے کھیت کا رقبہ، اسمال لینڈ آف ہولڈنگس۔ ہندوستان میں کھیت کا اوسط رقبہ بہت ہی کم ہے۔ قوانین وراثت کی وجہ سے یعنی وراثت کے قانون کی وجہ سے کھیت کی مزید تقسیم اور انتشار پایا گیا۔ نتیجتاً ہندوستان میں کھیت کا اوسط رقبہ کم ہو گیا اور زرعی پیداوار پر برا اثر پڑ رہا ہے۔ یعنی خاندان کے بٹوارے کی وجہ سے زمین کا بھی بٹوارا ہندوستان میں ہوتا جا رہا ہے۔ جب زمین تقسیم در تقسیم یعنی زمین کا انتشار یا ٹکڑے ٹکڑوں میں بڑھ جانا زرعی پیداوار میں کمی کا اہم سبب ہے۔ اگر زراعت کی زمین جہاں پر پیداوار ہو رہی زمین بہت بڑے حصے تک اگر اس پر کاشتکاری کی جائے تو زیادہ سے زیادہ اس پہ مشنری کا استعمال ہوتا اور زرعی پیداوار میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا۔ قانون وراثت کی وجہ سے اس طریقے سے زراعت کرنا ناممکن ہو گیا ہے۔ زمینات کی تقسیم عمل میں آ رہی ہے جس کی وجہ سے زراعتی پیداوار میں حد درجے کمی واقع ہو گئی ہے۔ تو یہ بھی ایک ادارتی وجوہات میں سے ایک وجہ ہے۔ تیسری اہم وجہ جس کی وجہ سے زراعتی پیداوار میں کمی واقع ہو رہی ہے وہ ہے زمین کا حصول اور لگانداری طریقہ یعنی لینڈ آکوپینسی ٹیننسی سسٹم۔ آزادی سے پہلے زمینداری طریقہ، جاگیرداری طریقہ، محلے واری طریقہ اور رعیت واری طریقہ پائے جاتے تھے۔ نتیجتاً ہندوستانی زراعت میں پسماندگی اور کم پیداواری تھی۔ ان طریقوں کی وجہ سے چند زمیندار ان کی زمین کاشت کرنے کے لیے چھوٹے کسانوں کو لگان پر دے دیتے تھے۔ اس کو لگانداری طریقہ کہتے ہیں۔ اس طریقے میں لگان کی رقم اور لگانداری کی مدت غیر یقینی تھی۔ نتیجتاً لگاندار زراعت کی ترقی کی طرف کوئی دلچسپی نہیں لیتے تھے، اس لیے ہندوستان میں زراعت کی پیداواری میں کمی ہوئی۔ تو اس طریقے سے یہ لگانداری نظام کی وجہ سے بھی زرعی پیداوار میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ اگر زمین کا مالک ہی اگر زمین کی کاشت کار کرے تو اس کو زیادہ دلچسپی سے زمین کی پیداوار میں اضافہ کرنے کی ہمیشہ کوشش کرے گا، لیکن یہاں پر زمیندار ایبسینٹ ہوتا ہے، یعنی زمین کا مالک خود زمین نہیں کرتا بلکہ زمین کو ٹھیکے پر یا لگان پر کسی اور کو دیتا ہے۔ تو کوئی اور زمین جب کسان کاشت کرتا ہے تو اس کو اتنی دلچسپی نہیں ہوتی کیونکہ اس کو غیر یقینی رہتا ہے کہ اگر وہ زمین کی حالات بہتر کرے یا زمین کے زرخیزی کو ڈیولپ کرے تو اگلے سال اس کو جتنا پیسہ انہیں زرخیزی کو بڑھانے کے لیے یا زرعی پیداوار کو بڑھانے کے لیے لگائے گا تو اس کو یقینی یا غیر یقینی حالات میں اگر اس کو یقین نہیں رہے گا کہ اگلے بار اس کو وہی کھیت اس کو ملے گا تو اسی لیے وہ زمین کی ڈیولپمنٹ کے لیے یا ترقی کے لیے کوئی دلچسپی نہیں دکھائے گا، جس سے زمین کی زرخیزی کمی پیدا ہوگی۔ زمین کی زرخیزی کی کمی کی وجہ سے پیداوار میں بھی کمی واقع ہوتی ہے۔ اسی لیے جو زمین کا مالک ہوتا ہے وہی اگر زمین کی کاشت کار کرے تو پیداوار میں حد درجے اضافہ ہونے کے موقع ہے۔ تو اس طریقے سے زمیندار کے ایبسینٹی زمیندار کی وجہ سے یعنی زمین کا مالک ہی زمین کی کاشتکاری نہیں کرنے کی وجہ سے بھی زرعی پیداوار میں کمی واقع ہوگی۔ اس طریقے سے یہ ہے انسٹیٹیوشنل کازز۔ زرعی پیداوار میں کمی کے یہ ادارجاتی وجوہات ہیں جو ڈسٹریبیوشن آف لینڈ، اسمال لینڈ ہولڈنگس، لینڈ آکوپینسی ٹیننسی سسٹم ہے۔ اس کے بعد تیسری وجوہات میں جو ٹیکنالوجیکل کازز ہے، ٹیکنالوجی وجوہات، اس میں سب سے پہلے پیداواری کے روایتی طریقے، ٹریڈیشنل ٹیکنیکس آف پروڈکشن۔ ان وجوہات کو ٹیکنالوجیکل وجوہات یا ٹیکنیکل وجوہات کو بھی دو ذیلی حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ وہ ہے فرسٹ ٹریڈیشنل ٹیکنیک آف پروڈکشن، پیداوار کے روایتی ٹیکنیکس۔ ہندوستانی کسان روایتی اور پرانے پیداوار کے طریقے استعمال کر رہے ہیں۔ آج بھی
تقریباً علاقوں میں، دیہی علاقوں میں نیو ٹیکنالوجی کا اتنا کثیر مقدار میں استعمال نہیں ہو رہا ہے اور زراعت سے کم پیداواری حاصل کر رہے ہیں پرانے طریقے پیدائش کی وجہ سے۔ ہندوستانی کسان آج بھی لکڑی کے ہل، بیل گاڑیاں اور دراتی وغیرہ کا استعمال کر رہے ہیں تقریباً دیہی علاقوں میں۔ جو کسان دولت مند ہے، جہاں پر کثیر مقدار میں ان کے پاس ٹیکنالوجی استعمال کرنے کی صلاحیت ہے، اصل موجود ہے، وہ کسان جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کر رہے ہیں، لیکن اکثریت کسانوں کی ہندوستان میں آج بھی وہی روایتی طریقے زراعت میں استعمال کر رہے ہیں اور اکثر ہندوستانی کسان زراعت کے نئے ٹیکنیک سے ابھی تک واقف نہیں ہیں۔ حال ہی میں ان حالات میں تبدیلی کچھ علاقوں میں ہوئی ہے، جہاں پر جو کسانوں کے اوپر زیادہ سے زیادہ اصل اور دولت موجود ہے، وہاں پر ان علاقوں میں ٹیکنالوجی کی تبدیلیاں واقع ہوئی اور ہندوستانی کسان محدود پیمانے پر پیداوار کے نئے طریقے اختیار کر رہے ہیں، یعنی جہاں پر یہ اصل کی موجودگی ہے اور دولت مند کسان ہیں۔ تقریباً لوگ جو ہے سو ابھی بھی پیداوار کے فرسودہ اور پرانے طریقوں سے ہی زراعت میں پیداوار کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے زرعی پیداوار میں کمی پائی جا رہی ہے۔ نیکسٹ ہے آبپاشی کی سہولتوں میں کمی، لیک آف سفیشینٹ اریگیشن فیسلٹیز۔ آبپاشی کی زرعی پیداواری میں کمی کی ایک اور اہم وجہ یہ ہے کہ مناسب آبپاشی کی سہولتوں کی کمی ہے۔ یہ ہندوستانی کسانوں کا ایک اہم مسئلہ ہے۔ مناسب آبپاشی کی سہولتوں کی کمی کی وجہ سے کسان اکثر بارش پر انحصار کرتا ہے۔ حکومت کی منصوبہ بند کوشش کی وجہ سے آبپاشی کی سہولتوں میں اب کچھ اضافہ ہوا ہے۔ بقیہ زمین میں کاشت کرنے کے لیے بارش پر انحصار کرنا پڑ رہا ہے۔ کچھ سہولتیں حکومت کی جانب سے کچھ علاقوں میں منصوبہ بندی کی وجہ سے آبپاشی کی سہولتیں فراہم کی گئی ہے، لیکن آج بھی تقریباً کسانوں کو کاشتکاری کے لیے بارش پر انحصار کرنا پڑتا ہے، جس سے کسانوں میں مایوسی چھائی ہوئی ہے اور زراعت کے جدید ٹیکنیکس کا استعمال نہیں کر رہے ہیں۔ نتیجتاً ہمارے ملک میں زرعی پیداواری میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ اس طرح یہ زراعت میں پیداواری کے کمی کے وجوہات ہیں۔ زراعت میں پیداواری کمی کے وجوہات کو ہم تین حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ پہلے عام وجوہات میں پھر ذیلی وجوہات پائے جاتے ہیں۔ عام وجوہات یعنی جنرل کازز، سیکنڈ ہے ادارہ جاتی وجوہات انسٹیٹیوشنل کازز، تھرڈ ہے ٹیکنیکل وجوہات یا ٹیکنیکل کازز۔ تو اس طریقے سے عام وجوہات میں بھی ذیلی وجوہات پائے جاتے ہیں، جو ہم نے تفصیلی اس کا مطالعہ کیا ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے کہ یہ وجوہات جو زراعت میں کمی کے بن رہے ہیں، اس کو ہم کیسے دور کر سکتے ہیں۔ میجرز ٹو انکریز ایگریکلچرل پروڈکٹیوٹی، واٹ میجرز ہیو ٹو اڈاپٹ ٹو انکریز دا ایگریکلچرل پروڈکٹیوٹی۔ زرعی پیداواری میں اضافے کے اقدامات، وہ کون سے اقدامات ہیں جس کی یا تدابیر ہے جس کو استعمال کرنے سے زرعی پیداوار میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ عام طور پر زرعی پیداوار میں اضافے کے لیے حسب ذیل اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلے اقدام ہے وہ ہے ادارہ جاتی اصلاحات کا آغاز، انٹروڈکشن آف انسٹیٹیوشنل ریفارمز۔ ہندوستان کی زراعت میں ادارہ جاتی اصلاحات کا آغاز کیا گیا ہے، خاص طور پر لگاندر اصلاحات پر عمل آوری ہوئی ہے۔ ہندوستان میں امداد باہمی کاشت زراعت پر اشتمال اراضی کا آغاز کیا گیا ہے، کھیت کا اوسط رقبے کو بڑھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ ادارہ جاتی اصلاحات ٹیکنیکل تبدیلیوں کے آغاز ہے۔ تو ہندوستان میں اس طریقے سے اصلاحات اراضی کے ذریعے لگانداری، اصلاحات اراضی زمین پر یعنی لگانداری طریقہ شروع کیا گیا ہے اور مڈل مینس یعنی زمینداری نظام کو ختم کیا گیا ہے۔ اصلاحات اراضی تین طریقے سے کی گئی ہے۔ پہلا ہے زمینداری نظام کا خاتمہ، یعنی جو مڈل مینس جو موجود ہے کسانوں اور حکومت کے درمیان، جس کی وجہ سے زرعی پیداوار میں کمی واقع ہو رہی ہے،
تو وہ مڈل مین کو اصلاحات اراضی کے ذریعے ختم کیا گیا ہے، اور دوسرا زمین پر لگانداری کا طریقہ، یعنی دوسرا اور اہم اصلاحات اراضی لگانداری کے ذریعے ایک حد مقرر کی گئی ہے جس کا کاشتکاری کا حصہ کسان ڈائریکٹ حکومت کو ادا کرنا ہے، مڈل مین اس میں کوئی دخل نہیں ہوگا۔ اور تیسرا کیا کیا گیا ہے، حد بندی اراضی، کتنی حد زمین کی حد کسان رکھ سکتے ہیں، اس طریقے سے 3 اصلاحات کے ذریعے زمینی اصلاحات کے ذریعے زرعی پیداوار میں اضافے کی کوشش کی گئی ہے۔ نیکسٹ ہے مختلف اداروں کی ترقی، ڈیولپمنٹ آف ویریس انسٹیٹیوشن۔ زمین کی پیداوار کی سطح بڑھانے کے لیے یہ ضروری ہے ہندوستان میں زیر کاشت زمین کو منظم آبپاشی کی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے کئی چھوٹے اور بڑے آبپاشی پروجیکٹ شروع کیے گئے ہیں۔ خشکی علاقہ میں کسانوں کی آبپاشی کی ضرورت کی تکمیل کے لیے الیکٹرک بورویلز وغیرہ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ اس طریقے سے مختلف اداروں کو ترقی دے کر زراعتی پیداوار میں اضافے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نیکسٹ ہے کھیت کے جدید داخل، ماڈرن فارم انپٹس۔ کھیت کے جدید داخل کی پیداوار میں اضافہ کیا گیا ہے تاکہ زرعی ترقی تیز ہو سکے۔ زیادہ کیمیائی کھاد، فرٹیلائزرز، کیڑے مار دوائیں، پیسٹی سائڈز، پمپ سیٹس، الیکٹرک موٹرز، اسپریز، کریشرز، ڈرلر وغیرہ کی پیداوار کی جائے کا استعمال زیادہ سے زیادہ اور کسانوں کو فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ زرعی پیداوار کی سطح بڑھا سکیں۔ تو یعنی یہ تمام داخلات زراعت کو ماڈرن فارم انپٹس کے تحت فراہم کیے جا رہے ہیں تاکہ کسانوں کو یہ سہولتیں فراہم کر کے زرعی پیداوار میں اضافہ ہو سکے۔ یہ بھی ایک اقدام کیا جا رہا ہے۔ آبادی کی ترقی پر کنٹرول آف پاپولیشن گروتھ۔ زرعی شعبے پر آبادی کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے حکومت کو ایک طرف آبادی کی شرح ترقی میں کمی کے اقدامات کر رہی ہے اور دوسری طرف غیر زرعی شعبوں کو ترقی دے رہی ہے۔ اسی وقت زراعت پر منحصر آبادی دیگر شعبوں کو منتقل ہو سکی۔ اسی طرح زراعت پر جو زیادہ سے زیادہ لوگ منحصر ہیں ان کو دیگر شعبوں میں منتقل کرنے کی کوشش کرے۔ دیگر شعبے یعنی صنعتی شعبہ، خدماتی شعبہ وغیرہ۔ اس طریقے سے ایک تو آبادی فیملی پلاننگ کے ذریعے آبادی کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ زرعی شعبے پر آبادی کا دباؤ کم ہو سکے، اور دوسرا غیر زرعی شعبے جیسے صنعت ہے، خدمات ہے وغیرہ، اس کی طرف زرعی پیداوار میں کام کرنے والے، زراعت میں کام کرنے والے لوگوں کو کم کر کے دوسرے شعبوں میں منتقل کرنے کی کوشش کرے، اسی طرح سے تاکہ زرعی پیداوار میں اضافہ ہو سکے۔ نیکسٹ ہے تعلیم یا ایجوکیشن۔ کاشتکاروں کی پیداواری صلاحیت میں اضافے کے لیے تعلیم کو عام کیا جا رہا ہے۔ کسانوں کو تعلیم دینے کے لیے زیادہ تعلیم بالغان مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ تعلیم یافتہ کسان نئے زرعی ٹیکنالوجی کو آسانی کے ساتھ اختیار کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے حکومت مختلف اقدامات کے ذریعے زرعی پیداوار کو بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہندوستان میں زراعت کی پیداوار میں اضافہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس کی وجہ سے زراعت کی ترقی ممکن ہو سکے اور غذائی اجناس میں خود مکتفی یا سیلف سفیشینسی حاصل کر سکے۔ تو اس طریقے سے زراعت میں زراعتی پیداوار کو کمی کے وجوہات کو دور کرنے کے لیے کئی ایک اقدامات کیے جا رہے ہیں۔